Assalamu alaikum class 10. This is our lecture 26 and we are doing our chapter 4 first aid. We have done words meanings 1 to 5 and the sixth one is administer. Administer होता है इंतज़ाम करना, manage, control या govern. और इसका अगर आप एंटोनिम देखेंगे तो वो हो जाएगा mismanage या neglect. नेक्स्ट वर्ड इज़ unconscious. Unconscious एक कॉमन वर्ड है, बेहोश, सेंसलेस एंड अवेयर फेंट, और इसका अपोजिट हो जाएगा अवेयर या कॉन्शियस. क्राइसिस इज़ द नेक्स्ट वर्ड. क्राइसिस होते हैं हंगामी हालात या बहरान, और डिज़ास्टर, कैटास्ट्रॉफ, कैलेमिटी, ये इसके मीनिंग्स हैं, और स्मूथ इसका एंटोनिम हो जाएगा. कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस होता है हौसला या एतमाद, एश्योरेंस, सेल्फ बिलीफ, और इसका एंटोनिम है डिफिडेंस. ये बोर्ड का रिपीटेड वर्ड है, इस एंटोनिम यूजुअली इसका पूछा जाता है. नेक्स्ट वर्ड इज़ इसेंशियल. इसेंशियल होता है ज़रूरी, वाइटल, क्रूशियल, फंडामेंटल, ये इसके मीनिंग्स हैं, और एंटोनिम में आ जाता है अननेसेसरी. दीज आर द वर्ड्स फॉर द डे. नाउ लेट्स स्टार्ट आवर चैप्टर. और टाइटल और हेडिंग इज़ कट्स एंड स्क्रैप्स. कट्स एंड स्क्रैप्स होती हैं आपकी मामूली जो ज़ख़म होते हैं या ख़राशें होती हैं उनके लिए मामूली ज़ख़म और ख़राशें. हैंडलिंग माइनर एक्सीडेंट्स, मामूली हादसात से निपटना. एट होम और ऑन द रोड, घर पर या सड़क पर. डेवलप्स, पैदा करता है. अ सेंस ऑफ क्राइसिस मैनेजमेंट, हंगामी हालात को संभालने का शऊर. हैंडलिंग माइनर एक्सीडेंट्स एट होम और ऑन रोड डेवलप्स अ सेंस ऑफ क्राइसिस मैनेजमेंट, घर में या सड़क पर मामूली हादसात से निपटना या निमटना भी हो सकता है, हंगामी हालात को संभालने का शऊर पैदा करता है. दिस में प्रिपेयर, ये तैयार कर सकता है. पीपल, लोगों को. टू टैकल, टैकल क्या होता है, हैंडल करना, निपटना. विद अनएक्सपेक्टेड, गैर मतवक्को, एमरजेंसीज, नागहानी सूरत हाल. विद ग्रेट कॉन्फिडेंस, मुकम्मल एतमाद के साथ. एमरजेंसीज कभी भी आपको बता के नहीं आती. एमरजेंसीज के लिए हमेशा आपको रेडी रहना चाहिए, और वो एमरजेंसीज घर में भी हो सकती हैं और बाहर भी हो सकती हैं, सड़क पे भी हो सकती हैं. दिस में प्रिपेयर पीपल टू टैकल विद अनएक्सपेक्टेड एमरजेंसीज विद ग्रेट कॉन्फिडेंस, ये लोगों को गैर मतवक्को हंगामी सूरत हाल से बड़े एतमाद के साथ निपटने के लिए तैयार कर सकता है. माइनर कट्स, माइनर कट्स क्या होते हैं, छोटे कट. एंड स्क्रैप्स, और खराशों के लिए. यूजुअली डू नॉट नीड, को आमतौर पर ज़रूरत नहीं होती. टू गो टू द एमरजेंसी रूम, शोबा हादसात में जाने की. कोई भी अगर बड़ा एक्सीडेंट हो, कुछ भी हो, तो उसके लिए शोबा हादसात में जाया जाता है, एमरजेंसी में जाया जाता है. लेकिन छोटे मोटे खराशें या ज़ख़म हो तो उसके लिए नहीं जाना पड़ता. ये ताहम प्रॉपर केयर, मुनासिब एहतियात, इज़ इसेंशियल, ज़रूरी है. टू एवॉइड इन्फेक्शन, मुतअद्दी जरासीम के फैलाव के बचाव से या फैलने से बचने के लिए. और अदर कॉम्प्लिकेशंस या दूसरी पेचीदगियों से. तो इसका बामुहावरा इस तरह से होगा, ताहम मुतअद्दी जरासीम फैलने या दूसरी पेचीदगियों से बचने के लिए मुनासिब एहतियात की ज़रूरत होती है. अगरचे यानी एमरजेंसी रूम्स में तो नहीं जाया जाता, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ तो उसका इंतज़ाम करना होता है ना, कि कोई इन्फेक्शन ना बढ़ जाए. फॉलोइंग गाइडलाइंस कैन हेल्प यू, दरअसल हिदायत आपकी मदद कर सकती हैं. टू हैंडल क्राइसिस, हंगामी हालात से निपटने में. एंड टेक केयर ऑफ़ ऑल, और इन तमाम का ख्याल रखने में. अब नीचे एक डिटेल है, आपको स्टेप वाइज दिया गया है कि कौन कौन सी सूरत हाल हो सकती हैं, पेश आ सकती हैं, और उनको किस तरह से टैकल करना है. पहली चीज़ तो ये है कि ये अब आपको एक बताया जा रहा है कि फ़र्स्ट एड का प्रोसेस क्या होता है. जो सिंपल कट्स एंड स्क्रैप्स की सूरत में जो इब्तदाई तिब्बी इमदाद अगर दी जाती है तो वो क्या होती है. उसमें सबसे पहले आ जाता है स्टॉप द ब्लीडिंग. स्टॉप द ब्लीडिंग मीन खून का रोकना. आपने इसकी हेडिंग को भी साथ ट्रांसलेट अगर आ जाता है तो फिर लिखना होगा स्टॉप द ब्लीडिंग, खून का बहाव रोकना. माइनर कट्स एंड स्क्रैप्स, माइनर क्या होता है, मामूली, और इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा, सोचिए, ये आपने बताना है मुझे. माइनर कट्स एंड स्क्रैप्स यूजुअली स्टॉप ब्लीडिंग, में खून का बहाव अमूमन रुक जाता है. ऑन देयर ओन, खुद ब खुद. इफ़ दे डोंट, अगर ऐसा ना हो. अप्लाई जेंटल प्रेशर, हल्का सा दबाव. जेंटल में सॉफ्टली, थोड़ा सा, हल्का सा.
ود اے کلین کلوتھ، ایک صاف کپڑے سے، اور بینڈیج یا زخم باندھنے والی پٹی سے۔ معمولی زخموں اور رگڑوں سے خون کا بہاؤ عموماً خود بخود رک جاتا ہے۔ اگر ایسا نہ ہو تو صاف کپڑے یا زخم پر باندھنے والی پٹی سے ہلکا سا دباؤ ڈالیں۔ ہولڈ دا پریشر، پریشر کیا تھا؟ وہ جو دباؤ ہم نے اس پہ پٹ کیا۔ دباؤ رکھیں کنٹینیوسلی، مسلسل، فار 20 to 30 سیکنڈ، 20 سے 30 سیکنڈ کے لیے۔ یہ پارٹ آف یور آبجیکٹیو ہے کہ کتنی دیر کے لیے ہونا چاہیے، 20 to 30 سیکنڈس۔ اینڈ اف پاسبل، اور اگر ممکن ہو، ایلیویٹ دا وونڈ۔ ایلیویٹ کا کیا ورڈ ہے؟ ایلیویٹ کا مطلب ہوتا ہے بلند کرنا۔ ورڈز میننگز میں آ سکتا ہے، اس کو دیکھ لیں آپ۔ ایلیویٹ، وونڈ کیا ہوتا ہے؟ زخم۔ تو اب یہاں پہ کیا ہے کہ جس جگہ پہ بھی زخم ہے، جس پارٹ آف باڈی میں زخم ہے، اس کو آپ نے ایلیویٹ کرنا ہے، اونچا کر دینا ہے۔ اونچا بھلا کیوں کرتے ہیں؟ اس کے پیچھے لاجک کیا ہے؟ لاجک یہ ہے کہ آپ کے ہارٹ کا جو لیول ہے اس سے اس کو بلند کر دینا ہے، تاکہ جو بلڈ سرکولیشن ہے وہ کم ہو جائے اس سائڈ پہ۔ ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی ہے نا؟ آپ لوگ سائنس کے اسٹوڈنٹس ہیں، سب پتہ ہونا چاہیے اتنا آپ کو۔ 20 سے 30 سیکنڈ تک مسلسل دباؤ رکھیں، اور اگر ممکن ہو تو زخم کی سطح کو بلند کر دیں۔ ڈونٹ کیپ چیکنگ، بار بار جائزہ نہ لیں، ٹو سی، یہ دیکھنے کہ اف دا بلیڈنگ ہیز اسٹاپ، کہ خون کا بہنا رکا ہے یا نہیں۔ یعنی اگر آپ نے دباؤ ڈالا ہے، پریشر دیا ہے، تو اس کو کچھ دیر رہنے دینا، 20 سے 30 سیکنڈ تک دباؤ رکھیں۔ یہ نہیں کہ ساتھ ہی دباؤ دیا ہے، کپڑا رکھا ہے اوپر، اس کو پریس کیا ہوا ہے اور ساتھ ساتھ اس کو اٹھا کے دیکھے جا رہے ہیں، پھر تو ظاہر ہے کہ وہ تو پریشر کا ٹائم ہی نہیں ہوگا، پریشر سے اس کی بلیڈنگ کو اسٹاپ ہوگی ہی نہیں۔ بیکاز دس میں ڈیمیج، کیونکہ یہ نقصان پہنچا سکتا ہے، اور ڈسلوئی دا کلاٹ، یا منجمد خون کو ہٹا سکتا ہے، کہ ظاہر ہے کہ وہاں پہ بلڈ جو ہے کلاٹنگ ہو رہی ہوتی ہے نا، رک رہا ہوتا ہے۔ ایک ہیلنگ پروسیس ہے باڈی کا اٹ سیلف، وہ اس کو ہیل کرتی ہے، روکتی ہے۔ دیٹ از فارمنگ، جو کہ بن رہا ہوتا ہے یا منجمد ہو رہا ہوتا ہے، اینڈ کاز بلیڈنگ ٹو ریزیوم، اور دوبارہ خون بہنے کی وجہ بن سکتا ہے۔ ریزیوم کیا ہوتا ہے؟ دوبارہ شروع ہو جانا۔ یہ دیکھنے کے لیے کہ خون کا بہاؤ رکا ہے یا نہیں، بار بار جائزہ نہ لیں، کیونکہ یہ منجمد ہونے والے خون کو نقصان پہنچا سکتا ہے یا اسے اپنی جگہ سے ہٹا سکتا ہے، اور دوبارہ خون بہنے کی وجہ بن سکتا ہے۔ اف بلڈ اسپرٹس ہوتا ہے فوارے کی طرح پھوٹ نکلا، تیزی سے بلیڈنگ شروع ہو جائے، اور کنٹینیوس فلوئنگ، یا بہنا جاری رہے، آفٹر کنٹینیوس پریشر، مسلسل دباؤ کے بعد بھی، کہ آپ نے دباؤ دے دیا ہے 20 to 30 سیکنڈس کے مختلف پازز، اس طرح کے اسٹیپس کیے ہیں، اس کے باوجود بھی خون کی نہیں رک رہا، سیک میڈیکل اسسٹنس، تو طبی مدد حاصل کریں۔ دس از یور ایسے لائف ان اے بگ سٹی، اینڈ دس از دا سیکنڈ پیج، سیکنڈ لائن، ایٹ ڈور اسٹیپ آف اٹس سٹیزنز۔ یہ آپ کا سیکنڈ پارٹ ہے، 2/4 آج آپ کا۔ ویسے تو آپ ریڈنگ اس سے آگے کر چکے ہو، لیکن یہاں تک آج آپ کے ساتھ اس کے چیپٹر کی لرننگ ہوگی۔ آپ نے 5 ورڈز میننگز کرنے ہیں، ان ساتھ ڈکٹیشن تیار کرنے ہیں۔ ڈکٹیشن آپ کو معلوم ہے کہ سارے آپ نے جتنے بھی ہم نے ریڈنگ کی ہے، ایچ اینڈ ایوری ورڈ کی آپ کو ڈکٹیشن تیار ہونی چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ جتنے بھی ورڈز آپ کے میننگ یہ اس کے چیپٹر میں آئے ہیں، ان کے میننگز بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ کوئی بھی ورڈ آپ سے پوچھا جا سکتا ہے، اور یہ لرن پلس رائٹ ایچ اینڈ ایوری تھنگ اینڈ رائٹ ٹرانسلیشن اور انٹو اردو اکارڈنگ ٹو لیکچر نمبر۔